सलाम अलैकुम। आप सब पर सलामती हो। आप सबको खुशामदीद कहते हैं इस्लामिक गाइडेड मेडिटेशन में। इस्लामिक गाइडेड मेडिटेशन का मकसद कि हम अपने रब ताला से कनेक्ट कर पाएँ, उससे वो ताल्लुक़ जो नमाज़ें तस्बीहात पढ़ने के बावजूद हमारा मुनक़ता रहता है। और हम पढ़ तो रहे होते हैं, मगर इन तमाम चीज़ों को पढ़ने के बावजूद हम उसके साथ जुड़ते नहीं हैं और बहुत सी चीज़ें हमारे ज़हनों में चल रही होती हैं। इस्लामिक गाइडेड मेडिटेशन हमें हेल्प करता है, मदद करता है कि हम अपने रब ताला से मुनक़ता ताल्लुक़ को जोड़ सकें, उसकी कुर्बत में आ सकें, उसकी याद में रहें। अगर हम अपनी ज़बान से तमाम आयतें पढ़ रहे हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कह रहे हैं, अल्लाह अकबर बोल रहे हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह कह रहे हैं, मगर उसके बावजूद हमारा दिल इस बात पर गौर नहीं करता। अगर हमारा दिल इन तमाम चीज़ों का जो हम बोल रहे हैं उनका दिल से इक़रार नहीं करता, तो वो पढ़ी हुई नमाज़ें, वो की हुई तस्बीहात, वो तमाम दुआएं एक मुनाफिकाना अमल होगा। और तमाम अदियान में, बिलखुसूस दीन इस्लाम में मुनाफ़िक़त की कोई जगह नहीं। आइए अपना ध्यान अपने घरों की तरफ, अपने रवैयों की तरफ और अपने रोज़मर्रा के तरीक़ाकार की तरफ करते हैं। अगर हमारे घर में कोई मेहमान आने वाले हैं तो घर का सरबरा हमारी वालदा या हमारे वालिद या हमारी बड़ी बहन या भाई हमें कहते हैं कि घर को साफ़ कर लो, कमरे को साफ़ कर लो, तो हम जल्द अज़ जल्द कमरे की सफाई करने के लिए जो भी गंद हमारे कमरे में फैला होता है उसको जल्द अज़ जल्द उठाकर अपनी अलमारी के अंदर रख कर कमरे में मौजूद अलमारी का दरवाज़ा बंद कर देते हैं। इस तरह से हमारा कमरा तो साफ़ हो जाता है, मगर हमारी अलमारी अंदरूनी तौर पर साफ़ नहीं हो पाती। और अगर वही मेहमान जिनके लिए हमने अपने कमरे को बाकायदा साफ़ किया है वो अलमारी खोल ले, तो कमरे का वो तमाम गंद, वो तमाम उलझाहट बाहर नज़र आने लगेगी। हर चीज़ जो जोड़ तोड़ के रखी गई थी वो अलमारी से उगल आएगी। बिल्कुल इसी तरह हमारा रवैया हमारे रिश्तों में भी होता है। हम अपने रिश्तों को टेम्परेरीली ठीक रखने के लिए ऊपर से सफाई कर लेते हैं, ऊपर से अच्छे तरीके से बात करते हैं, मगर हमारे अल्फाज और हमारी सोचें एक दूसरे से मिलती नहीं। यानी हम सोचों और अपने आमाल में मिलावट करते हैं, दिखावा करते हैं। हमारी सोचें कुछ और होती हैं
اور ہمارے الفاظ کچھ اور ہوتے ہیں. یہی وجہ ہوتی ہے کہ کبھی ہم کسی کو ملتے ہیں تو وہ ہمیں ملتا تو بہت اچھے طریقے سے ہے، مگر ہمیں وائبس ٹھیک نہیں آتی. ہمیں احساس ہوتا ہے جیسے کسی چیز کی کمی ہے، جیسے کوئی الجھن ہے، کوئی نیگیٹو وائب آتی ہے. یہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ جب ہم اوپر سے اچھا برتاؤ کرتے ہیں، اچھا عمل کرتے ہیں، مگر اندر سے ہم برا سوچ رہے ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے ایک رشتے میں بندھے دو لوگ اپنی زندگی اچھے طریقے سے گزار رہے ہوتے ہیں، مگر ایک روز دونوں میں سے کوئی ایک اگر کچھ غلط کہتا ہے تو دوسرا اپنے اندر کا سارا غبار، ساری نیگیٹیوٹی ایک دم اگل دیتا ہے. بالکل اس طرح جیسے کمرے کی صفائی رکھنے کے لیے ہم اپنی الماری کے اندر جب تمام گند ڈال دیتے ہیں تو دروازہ کھولنے پہ وہ کھل جاتا ہے، اسی طرح ہماری زبان سے وہ سب نیگیٹیوٹی، وہ غبار ہم باہر نکال دیتے ہیں. بس آج اپنے آپ کو یہی سمجھانا ہے کہ ہمیں صرف اپنے کمرے کی صفائی نہیں کرنی، بلکہ اپنی اندرونی الماریوں کی بھی صفائی رکھنی ہے، صفائی کرنی ہے، اور اندر کی الماریوں کا زیادہ خیال رکھنا ہے. یہ اسی صورت میں ہوگا جب ہم سوچیں گے وہ جو ہم بول رہے ہیں، اور بالخصوص بولیں گے وہ جو ہم سوچ رہے ہیں. ہم جو اندر سوچتے ہیں ہمیں وہی بولنا ہے، اور جو ہم بولتے ہیں ہمیں ویسا ہی اچھا سوچنا ہے. یہ ایک مسلسل پریکٹس ہے جس کو کرنے سے ہماری زندگی خوبصورت، آسان اور خوشگوار ہو جائے گی. اگر ہم نے اس پہ کام نہ کیا تو ہماری زندگی بالکل ایک منافقانہ زندگی ہوگی، جس کی کسی بھی دین میں اور بالخصوص دین اسلام میں بالکل جگہ نہیں. اس کی وجہ سے ہمارے دین کو نقصان بعد میں ہوتا ہے. ہمیں اپنے آپ کو اور ہمارے رشتوں کو زیادہ نقصان ہوتا ہے، اور ہم اپنے رشتوں کو مضبوط کرنے کے لیے اپنے آپ سے یہ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں کہ ہم اچھا بولیں گے، اچھا ہی سوچیں گے، اچھا ہی کریں گے، اور ایک بہترین خوبصورت زندگی گزاریں گے. آسانیاں دیں گے اپنے آپ کو، اور آسانیاں دیں گے اپنے سے جڑے تمام رشتوں کو. Have a beautiful and a great day. Speak what you think, and think what you speak.